मौजूद सामीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बालिग हुए तो अल्लाह की तरफ से उन पर वही नाजिल हुई कि ए ईसा अलैहिस्सलाम, तू कौम बनी इसराइल को अपने अल्लाह की तरफ दावत दे। बस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सबको बुलाया और फिर उनको राह हिदायत की दिखलाई। उन्होंने ना माना और कहने लगे कि हम अपने दीन मूसा अलैहिस्सलाम को छोड़कर ऐसे बेपदर के पास क्यों कर आए। ये बातें सुनकर और उनका ये हाल देखकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बेजार होकर शहर से निकलकर गांव की तरफ चले गए और वहां जाकर देखा कि कुछ धोबी कपड़े धोते हैं। ये देखकर उन धोबियों से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम कपड़े क्यों धोते हो, अपना दिल पाक और साफ करो कुफ्र और शिर्क से। ये सुनकर उन्होंने कहा कि अच्छा हमको बताओ कि हम किस चीज़ से अपना दिल पाक और साफ करें। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि ये कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूह अल्लाह। बस उन धोबियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़कर अपने दिल को कुफ्र और शिर्क से पाक और साफ किया और जिसका कपड़ा धोने को लायक थे उसको फेंक दिया और वो तमाम धोबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में दाखिल हो गए और वही लोग फिर अंसार कहलाने लगे। फिर वहां से वो सब दरिया के किनारे मछुआरों के पास गए। वो दरिया के किनारे मछली पकड़ते थे। उनसे भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी नबूवत का इजहार फरमाया। वो कहने लगे, ए ईसा अलैहिस्सलाम, जो पैगंबर आए उन सबों ने अपने अपने मौजूदे दिखाए और तुम्हारी नबूवत की क्या दलील है, वो हमको दिखाओ। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं बना देता हूँ तुमको मट्टी से जानवर की सूरत, फिर उसमें फूंक मारता हूँ तो वो हो जाता है उड़ता हुआ जानवर अल्लाह ताला के हुक्म से, और चंगा करता हूँ जो अंधा पैदा हो और कोढ़े को, और जगाता हूँ मुर्दे को अल्लाह ताला के हुक्म से, और बता देता हूँ तुमको जो कुछ खाकर आओगे अपने अपने घर से, और सच बताता हूँ तौरात को जो कि आसमानी किताब है और वो मुझसे पहले की है, और आया हूँ मैं तुम्हारे पास निशानियाँ लेकर अपने रब की तरफ से। तो डरो अल्लाह ताला से और जो कुछ मैं तुमको कहूँ उसको मानो, और बेशक अल्लाह ही है रब मेरा और रब तुम्हारा, बस उसी की बंदगी करो और यही सीधी राह है। ये सुनकर उन माहीगीरों ने कहा, ए ईसा मरियम के बेटे, तेरे रब से हो सके तो वो उतारे हम पर एक ख्वान भरा हुआ आसमान से। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, डरो अल्लाह ताला से अगर तुमको यकीन है। उसके जवाब में उन लोगों ने कहा कि हम चाहते हैं कि खाएं उस ख्वां से ताम और चैन पाए हमारे दिल, और हम ये भी जानें कि तुमने हमको सच बताया है और फिर हम सब तेरी इस रिसालत पर गवाह रहें। ये बातें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनकी सुनी और फिर वो एक बड़े मैदान की तरफ चले गए और वहां जाकर अपने सर को नंगा किया और अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि ए रब, मेरे तो दाना बीना है जो कुछ की हवारियों ने मुझसे कहा है और जो कुछ उन्होंने तलब किया है, अगर उनकी किस्मत से रोज अव्वल से तूने मुकर्रर किया है तो उनके वास्ते एक ख्वां नेमत अपने फजल से भेज दे। उसी वक़्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और कहा, अल्लाह ताला ने मैं उतारूंगा तुम पर वो ख्वां, फिर जो कोई तुम में से नाशुक्री करे उसके बाद तो मैं उसको अजाब करूंगा, वो अजाब जो ना करूंगा किसी को जहानों में से
بعد اس کے۔ چنانچہ اس کے بعد ایک نہایت متمم بشان خواں طرح طرح کے کھانوں سے بھرا ہوا تھا۔ جب ان لوگوں نے اس خواں کا سرپوش اٹھا کر دیکھا تو اس میں 5 روٹیاں اور ایک مچھلی تلی ہوئی جس میں کانٹے نہ تھے اور نہ اس میں ہڈی تھی، اور تھوڑی سی ترکاری اور ایک نمکدان اور 5 انار اور تھوڑے خرمے اور روغن زیتون اور اس کے علاوہ اور چیزیں بھی تھیں۔ یہ چیزیں تمام قوم بنی اسرائیل نے دیکھی، لیکن انہوں نے اس میں سے کچھ نہ کھایا اور کہنے لگے، اے عیسیٰ علیہ السلام، دیکھیں کہ اس تلی ہوئی مچھلی کو تم اپنے معجزہ سے زندہ کرو، تب ہم تم پر ایمان لائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس تلی ہوئی مچھلی کو کچھ پڑھ کر پھونکا، اللہ کے حکم سے وہ مچھلی زندہ ہو گئی، اور پھر وہ مچھلی اس کنواں میں سے کود پڑی۔ یہ دیکھ کر سب آدمی گھبرا گئے اور کچھ آدمی سہم گئے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے لوگوں نے فرمائش کی کہ آپ اپنے اللہ سے دعا کیجیے کہ یہ پھر ویسی ہی ہو جائے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، مچھلی پھر ویسی ہی تلی ہوئی ہو گئی۔ یہ معجزہ تمام قوم بنی اسرائیل نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ پھر اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کنوائے نعمت پر کھانے کو بیٹھے، اور بعض غریب بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کھانے بیٹھ گئے، اور جو مغرور تھے انہوں نے وہ کھانا ان کے ساتھ نہیں کھایا۔ ایک جگہ اور فرمایا ہے کہ جس غریب نے ان کے ہاتھ سے کھانا کھایا تھا وہ بہت جلد غنی ہو گیا، اور جس اندھے نے کھایا تھا وہ بینا ہو گیا، اور جس کوڑی نے کھایا تھا اس کو آرام ہو گیا۔ چنانچہ وہ کنواں نعمت سارا دن اسی طرح بھرا ہوا رکھا رہا اور کچھ بھی کم نہ ہوا۔ آخر رات کو وہ کنواں نعمت پھر آسمان پر چلا گیا۔ لوگوں نے دیکھا کہ جن لوگوں نے کھانا کھایا نہ تھا وہ بعد میں بہت پشیماں ہوئے، اور پھر کہنے لگے کہ ہم بہشت کی نعمتوں سے محروم رہے۔ اس کے بعد اللہ کے حکم سے دوسرے دن بھی وہ کنواں نعمت بہشت سے آیا۔ پھر اس کنواں نعمت سے بہت کثیر لوگوں نے وہ تلی ہوئی مچھلی اور ترکاری اور وہ 5 روٹیاں اور انار سب کچھ کھایا، اور وہ ذرا بھی کم نہ ہوا، ویسا ہی وہ کنواں بھرا رہا، اور پھر وہ ویسا ہی کنواں نعمت آسمان پر چلا گیا۔ غرض جن لوگوں نے اس میں سے جو چیز کھائی وہ ان کی پسند کی تھی، اسی طرح وہ کنواں نعمت 3 دن آتا اور جاتا رہا، اور شہر کے جتنے لوگ تھے سب کے سب آسودہ ہو کر کھاتے تھے۔ فرمایا جاتا ہے کہ وہ کنواں نعمت 40 روز تک برابر آتا اور جاتا رہا، اور تمام اہل شہر اس میں سے کھاتے رہے، لیکن اللہ کے فضل سے کچھ بھی کم نہ ہوا۔ قوم بنی اسرائیل یہ معجزہ دیکھ کر بعض ایمان لے آئے اور بعض نے پھر بھی انکار کر دیا، اور جو اس کے بعد بھی ایمان لایا تو اس کی شکل سور اور ریچھ کی ہو گئی، اور جو لوگ کے ایمان لائے تھے ان پر رحمت نازل ہوئی۔